अस्सलाम वालेकुम जी। आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल और बड़ी खबर है, वाकयातन एक बड़ी खबर है। बड़ी खबर यह है कि फिरदौस आशिक अवान साहबा मुस्ताफ़ी हो गई हैं। पिछले पाकिस्तान के 120-30 मिनट जो न्यूज़ इंडस्ट्री के हैं उसमें स्क्रीन इसी बात पर सुर्ख है। मेरे लिए यह खबर नई नहीं है क्योंकि ज़राए मुझे ये बात पहले ही अपडेट कर चुके थे कि कश्मीर इलेक्शन से पहले एक बड़ा इंसिडेंट हुआ था एक्सप्रेस की स्क्रीन पर कि अब चंद घंटों के बाद या चंद दिनों के बाद फिरदौस आशिक अवान साहिबा या डी नोटिफाई हो जाएंगी या मुस्ताफी हो जाएंगी। जब इतने अरसे तक कुछ भी ना हुआ और मुकम्मल खामोशी डॉक्टर साहिबा की जानिब से आई तो मेरे लिए ये मुहिम्मा थोड़ा सा तूल इख्तियार कर गया और बिल आखिर आज वो तूल अपने अंजाम को पहुंचा। डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान का इस्तीफा कुछ हल्कों के लिए बड़ी खुशाइन खबर है ऑपोजिशन के अलावा, लेकिन मैं ये देख रहा हूं कि डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान का इस्तीफा पंजाब में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए कितने क्वेश्चन मार्क्स खड़े करेगा, या ऐसा कोई मुतबादल है पीटीआई के पास, इमरान खान साहब के पास, उस्मान बुजदार साहब के पास, जो डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान की जगह को फुलफिल कर सकेगा। डॉक्टर साहबा को किस बड़े ने मैसेज किया, पैगाम भिजवाया, जिसके बाद उन्होंने अपना इस्तीफा जो है वो बाकायदा लिखकर सीएम को टाइप करके भिजवाया, इस पे मैं आपसे बात करूंगा। और उसके साथ साथ पंजाब की सियासत में यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पंजाबी जो सियासत है, पंजाब की जो सियासत है उसमें भल सफाई का टाइम क्या शुरू हुआ चाहता है, इस पर भी मैं आपको आज अपडेट करने जा रहा हूं। इससे पहले कि ये अगली जो नॉमिनीज है वो सामने आए, मेरे जराए ने मुझ तक जो चीजें पहुंचाई हैं वो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। आते हैं डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान साहिबा के इस्तीफे की जानिब। पहली बात तो सीधी सीधी मेरे प्यारे मेहरबान के ब्यूरोक्रेसी यानी जो कॉलर बादशाह है वो डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान की सीट को ले उड़ा। डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान का रमजान शरीफ में ब्यूरोक्रेट अफसरान के साथ और उसके बाद भी अफसरान के साथ, सरकारी अफसरान के साथ जो उलझना था वो चीफ सेक्रेटरी को सख्त नागवार गुजरा था और उन्होंने इस हवाले से सीएम को खत भी लिखा था और अपना एहतजाज भी रिकॉर्ड करवाया था। और जराए ने मुझे ये भी कहा है, ये भी अपडेट किया है कि जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं वजीर आजम के, उन तक बाकायदा ये शिकायत पहुंचाई गई और फिर जब चीफ सेक्रेटरी की मुलाकात हुई मुख्तदर हलकों में वहां पर भी इस बात को डिस्कस किया गया, टेलीफोनिक भी और फिर जो बाकायदा मुलाकात थी उसकी सूरत में भी। दूसरी जो बड़ी मेरे पास अपडेट है वो ये है कि जहांगीर तरीन का जो हलका है जो इस वक्त इक्तदार में भी मौजूद है, यानी उनके जो सिटिंग एमपीएस जिन पर उन्हें बड़ा नाज है, उन्हें यह कहा जा रहा है और उन तक मैसेजेस पहुंचाए जा रहे हैं कि अब आप बाइज्जत तरीके से मुस्ताफी हो जाएं। यानी पीटीआई एक नए दौर से गुजरने जा रही है, पीटीआई का एक नया सियासी जन्म होने जा रहा है, या पीटीआई के पास जहांगीर तरीन का मुतबादिल एक नया एटीएम या नया इन्वेस्टर आ गए। ये दोनों बड़ी अहम पेशरफ्तें हैं। तीसरी बात हम आते हैं, वो बड़ा कौन था जिसने डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान साहिबा को कहा कि आप मुस्ताफी हो जाएं वरना आपको डी नोटिफाई कर दिया जाएगा। ये बात आपको भी पता है और हम सब भी इस बात से बखूबी वाकिफ हैं। बिलखुसूस सीएम डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान के बिल्कुल जो है काम से मुतमईन थे क्योंकि डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासत को और उसके साथ साथ उस्मान बुजदार की एज अ चीफ मिनिस्टर जो वर्किंग है उसको बे इंतहा प्रोमोट किया। उससे पहले जो वजीर इत्तलात आए यहां पर, जिनमें बुखारी साहब भी थे, जिनमें फैजुल हसन चौहान साहब भी थे, उनकी कारकर्दगी नून लीग के खिलाफ अपनी गने खोलने की हद तक महदूद थी। डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान को अपना हद से ज्यादा बोल्ड होना, ब्लंट होना, बेहद पुरएतमाद होना वो नुकसान दे गया है। और यही सबब है कि हम ये देखते हैं कि इतनी हसास सीट पे रहते हुए जब उन्होंने हुकूमत की भी फलाह की बात की, लोगों की फलाह की बात भी की, वहीं पीटीआई के अपने अंदर के कोर के जो शिकरे हैं, पीटीआई के अपने जो शिकरे हैं वो भी उनके सख्त खिलाफ थे क्योंकि उनका यह कहना था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स का इस्तेहसाल है डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान या इन जैसे सियासतदानों का तहरीक इंसाफ में मौजूद होना। अब यह बात सामने आई है कि इमरान खान ने कश्मीर इलेक्शन तक मरकज में भी और पंजाब में भी किसी किस्म की तब्दीली ना करने का फैसला किया था और उनकी सारी तवज्जो कश्मीर इलेक्शन पर थी कि वो इसे जीत सके और बिलाखिर वो जीत कर वहां पर भी अपनी मर्जी के ही एक बिल्कुल उस्मान बुज़दार साहब जैसे वजीर आजम को ले आए हैं जो कि कश्मीर में अपना सारा सिलसिला आपके सामने है। अब आते हैं
آگے پنجاب کی سیاست کے حوالے سے اور اس استعفے کا پنجاب کی سیاست پر کیا اثر پڑے گا؟ سب سے پہلے تو نون لیگ نے سکھ کا سانس لینا ہے، اس کے بعد پھر دیگر اپوزیشن نے ایزی ہونا ہے، اور پھر سب سے بڑھ کر وہ لوگ جو ڈاکٹر صاحبہ کو ناپسند کرتے تھے۔ یہاں یہ بات واضح ہو چکی ہے کہ پاکستان میں کوئی بھی سیاستدان ہے یا کوئی بھی آپ کو منسٹر دکھائی دیتا ہے، بیوروکریسی کے ساتھ اپنے مزاج کو ہم آہنگ کرنے کے بغیر وہ کسی قسم کی کوئی اچیومنٹ حاصل نہیں کر سکتا۔ یہاں اس سارے واقعے کے بعد میرے اس خیال کو تقویت بھی ملی ہے کہ پاکستان میں تبدیلی اور انقلاب ناگزیر ہے۔ میرے بڑے قریبی دوست میری اس لائن کو سننے کے بعد، میرے اس جملے کو سننے کے بعد یقیناً دل ہی دل میں بہت برا بھلا کہیں گے مجھے، لیکن میں بنیاد کو دیکھنے والا آدمی ہوں۔ میں یہ دیکھتا ہوں کہ اچھائی کی بنیاد کیا ہے، برائی کی بنیاد کیا ہے، اور یہاں سیاست بھی اگر اپنی بنیاد سے ہی اچھی یا بری ہو کر اس کے ساتھ ساتھ اپنے مطلب کی ہو کر نظر آئے گی تو ہم کبھی بھی یہ نہیں کہہ سکتے کہ پاکستان کے عوام کو ان کے حقوق ملیں گے۔ یہ بڑے مرغوں کی لڑائی ہے، یہ بڑے ہاتھیوں کی لڑائی ہے، بیچ میں پیستی عوام ہے۔ فردوس عاشق اعوان صاحبہ کو بیوروکریسی کے ساتھ ساتھ ایکسپریس ٹی وی پہ ان کا جو پاکستان پیپلز پارٹی کے پارلیمنٹیرین کے ساتھ ایک لڑائی جھگڑا تھا جس جاوید چودھری کے پروگرام میں، جس کی بہت دنوں تک جو ہے وہ چرچا رہی، بہت زیادہ اس کا ہنگامہ مچا رہا ہمارے سوشل میڈیا پر، وہ بھی انہیں لے ڈوبا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان صاحب نے ایکسپریس ٹی وی کے میرے ذرائع نے یہ بتایا مجھے کہ اس واقعے کو اسی وقت بہت سنجیدہ لیا تھا اور بہت سخت فون آئے تھے ڈاکٹر فردوس عاشق اعوان صاحبہ کو، اور اگر اس سارے معاملے میں تھوڑا سا سی ایم عثمان بزدار بیچ میں نہ آتے تو شاید یہ معاملہ اسی وقت وائنڈ اپ ہو چکا ہوتا، کیونکہ کشمیر الیکشن کی کمپین کا اس وقت آغاز ہو چکا تھا اور اس وقت ڈاکٹر صاحبہ کا استعفیٰ نون لیگ کو یا اپوزیشن کو بہت فائدہ دے سکتا تھا اور اس کو وہ بہت آگے بڑھا بھی سکتے تھے۔ ایک اور خبر جو اسی استعفے سے جڑی ہوئی ذرائع نے مجھ تک شیئر کی ہے وہ یہ کہ سیالکوٹ کے ضمنی الیکشن میں بھی ڈاکٹر فردوس عاشق اعوان صاحبہ حصہ لینا چاہتی ہیں، اور اسی لیے انہوں نے استعفیٰ اپنا پہلے سے لکھ کر رکھا ہوا تھا، اور پھر وہ بڑے یعنی عثمان بزدار صاحب نے میسج پہنچایا فردوس عاشق اعوان صاحبہ کو کہ آپ براہ کرم اپنا استعفیٰ معزز انداز میں پیش کر دیں، ورنہ خان صاحب کی یعنی پی ایم صاحب کی کال ہے کہ اگر یہ استعفیٰ نہیں دیتی تو انہیں ڈی نوٹیفائی کر دیا جائے۔ عثمان بزدار صاحب نے ان کے لیے جو کام کیا اور جو پارٹی کے لیے کام کیا، عثمان بزدار صاحب کی ورکنگ کے حوالے سے جو کام کیا، پاکستان تحریک انصاف کی پنجاب میں گورنمنٹ کے حوالے سے جو کام کیا فردوس عاشق اعوان نے، اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ایک بڑے مہذب انداز میں اس سارے معاملے کو وائنڈ اپ کیا ہے۔ ڈاکٹر فردوس عاشق اعوان ایک بولڈ بلنڈ اور سیزنڈ پولیٹیشین ہے۔ میں نہیں سمجھتا کہ ایسا پولیٹیشین کسی بھی پارٹی کا ماؤتھ آرگن نہیں بن سکتا۔ یقیناً اگر پاکستان تحریک انصاف میں ان کی جگہ نہیں ہے تو اپنے جو ان کے سیاسی مشراء ہیں، جو ان کے سیاسی رفقاء کار ہیں، جو ان کے سیاسی دوست ہیں، جو ان کے سیاسی سیٹلرز ہیں، پولیٹیکل سیٹلرز ہوتے ہیں، وہ جو انہیں مشورہ دیں گے وہ اس کو لے کر آگے چلیں گی۔ پنجاب کی سیاست میں بھل صفائی کا کام شروع ہو چکا ہے، بڑی تبدیلیاں آنے والی ہیں، لیکن میری دعا ہے کہ یہ تبدیلیاں پاکستان تحریک انصاف کی حد تک نہ رہیں، یہ تبدیلیاں اور ان کے ثمرات پاکستانی عوام تک بھی پہنچیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔